अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है वज़ू के जिस्मानी फ़वाइद जदीद साइंस के एतबार से। हम बात करते हैं वज़ू और साइंस की मुताबिकत की। वज़ू में जो तरतीबवार अज़ा धोए जाते हैं ये भी हिकमत से खाली नहीं। पहले हाथों को पानी में डालने से जिस्म का असाबी निज़ाम मुतला हो जाता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता चेहरे और दिमाग की रगों की तरफ इसके असरात पहुँचते हैं। वज़ू में सबसे पहले हाथ धोने, फिर कुली करने, फिर नाक में पानी डालने, फिर चेहरा और देकर जिस्मानी अज़ा धोने की तरतीब फालज की रोकथाम के लिए मुफीद है। अगर चेहरा धोने और मसा करने से आगाज़ किया जाए तो बदन कई बीमारियों में मुब्तला हो सकता है, इसलिए वज़ू में जो तरतीब है वो बहुत अहमियत रखती है। वज़ू और हाई ब्लड प्रेशर। एक हार्ट स्पेशलिस्ट का कहना है कि हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को वज़ू करवा दो और फिर उसका ब्लड प्रेशर चेक करो, लाजमन हाई ब्लड प्रेशर कम होगा। एक मुसलमान माहिर नफ्सियात का कहना है नफ्सियाती अमराज का बेहतरीन इलाज वज़ू है, मगर भी माहिरीन नफ्सियाती मरीज़ों को वज़ू की तरह रोज़ाना कई बार बदन पर पानी लगवाते हैं। अब बात करते हैं हाथ धोने की हिकमतें। वज़ू में सबसे पहले हाथ धोए जाते हैं। मुख्तलिफ़ चीज़ों में हाथ डालते रहने से हाथों में मुख्तलिफ़ केमियाई अज्जा और जरासीम लग जाते हैं। अगर हम सारा दिन हाथ ना धोएं तो जल्द ही हाथ इन जल्दी अमराज में मुब्तला हो सकते हैं। हाथों के गर्मी दाने, जल्दी सोजश, फफूंदी की बीमारियां, जल्द की रंगत तब्दील हो जाना वगैरह। जब हम हाथ धोते हैं तो हाथों की जो उंगलियां हैं उनकी पोरों से शुआएं निकलकर एक ऐसा हल्का बनाती हैं जिससे हमारा अंदरूनी बरकी निज़ाम मुतहरिक हो जाता है और एक हद तक बरकी रूह हमारे हाथों में सिमट आती है। इससे हमारे हाथों में हुस्न पैदा होता है। कुली करने की हिकमतें। पहले हाथ धो लिए जाते हैं जिससे वह जरासीम से पाक हो जाते हैं, वरना ये कुली के ज़रिए मुंह में और फिर पेट में जाकर मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज का बायस बन सकते हैं। हवा के ज़रिए लातदाद मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम, इसके अलावा ग़ज़ा के अज्जा हमारे मुंह में और दांतों में लाभ के साथ चिपक जाते हैं। चनाचे वज़ू में कुली और मसवाक के ज़रिए मुंह की बेहतरीन सफाई की जाती है। अगर मुंह को साफ़ ना किया जाए तो इन मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज का ख़तरा पैदा हो जाता है। एड्स का इसकी इब्तदाई इलामात में मुंह का पकना भी शामिल है। मुंह के किनारों का फटना, मुंह और होंठों की में फफूंदी की बीमारियां और छाले वगैरह। इसके अलावा अगर रोज़ा ना हो तो कुली के साथ गरारा करना भी सुन्नत है, और पाबंदी के साथ गरारे करने वाला टॉन्सिल्स बढ़ने और गले के बहुत सारे अमराज और गले के कैंसर से भी महफूज रहता है। अब बात करते हैं नाक में पानी डालने की हिकमत। फेफड़ों को एक ऐसी हवा दरकार होती है जो जरासीम, धुएं और गिरदो गुबार से पाक हो और इसमें 80% तक रतूबत यानी तरी हो, जिसका दर्जा हरारत 90 दर्जा फ़ारेनहाइट से ज़्यादा हो। ऐसी हवा फराहम करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें नाक की नेमत से नवाजा है। हवा को मरतूब यानी नम बनाने के लिए नाक रोज़ाना तकरीबन 1/4 गैलन नमी पैदा करती है। सफाई और देगर सख्त काम नत्थों के बाल सरंजाम देते हैं। नाक के अंदर एक खूरदबीन झाड़ू है। इस झाड़ू में गैर मरई यानी नज़र ना आने वाले रुएं होते हैं जो हवा के ज़रिए दाखिल होने वाले जरासीम को मार देती हैं। इसके अलावा इन गैर मरई रुओं के ज़िम्मे एक और दिफाई निज़ाम भी है जिसे अंग्रेज़ी में लाइसोजियम कहते हैं। नाक इसके ज़रिए से आँखों को इन्फेक्शन से महफूज रखती है। वज़ू करने वाला नाक में पानी चढ़ाता है जिससे जिस्म के इस अहम तरीन आले नाक की सफाई हो जाती है और पानी के अंदर काम करने वाली बरकी रूह से नाक के अंदरूनी गैर मरई रुओं की कारकर्दगी को तक़वियत पहुँचती है और मुसलमान वज़ू की बरकत से नाक के बेशुमार पेचीदा अमराज से महफूज हो जाता है। दायमी नज़ला और नाक के ज़ख़म के मरीज़ों के लिए नाक का गुस्ल यानी वज़ू की तरह नाक में पानी चढ़ाना बेहद मुफीद है। अब बात करते हैं चेहरा धोने की हिकमतें। आजकल फ़ज़ाओं में धुएँ वगैरह की आलूदगी बढ़ती जा रही है। मुख्तलिफ़ केमियाई मादे, सीसा वगैरह मैल कुचैल की शक्ल में आँखों और चेहरे वगैरह पर जमता रहता है। अगर चेहरा ना धोया जाए तो चेहरे और आँखें कई किस्म के अमराज से दुचार हो जाएं। एक यूरोपियन डॉक्टर ने अपने एक आर्टिकल जिसका नाम आँख, पानी, सेहत था,
اس میں اس نے اس بات پر زور دیا کہ اپنی آنکھوں کو دن میں کئی بار دھوتے رہو، ورنہ تمہیں بے شمار بیماریوں سے دوچار ہونا پڑے گا۔ چہرہ دھونے سے منہ پر کیل نہیں نکلتے، اگر نکلتے ہوں تو کم نکلتے ہیں۔ ماہرین حسن و صحت اس بات پر متفق ہیں کہ ہر طرح کے کریم اور لوشنز وغیرہ چہرے پر داغ چھوڑ جاتی ہیں۔ چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے چہرے کو کئی بار دھونا لازمی ہے۔ امریکن کونسل فار بیوٹی کی سرکردہ ممبر کہتی ہیں کہ مسلمانوں کو کسی بھی قسم کے کیمیائی قسم کے لوشن کی حاجت نہیں ہوتی، کیونکہ وضو سے ان کا چہرہ دھل کر کئی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ محکمہ ماحولیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ چہرے کی الرجی سے بچنے کے لیے اس کو کئی بار دھونا چاہیے، اور ایسا صرف وضو کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ مغربی ممالک میں مایوسی یعنی ڈپریشن کا مرض ترقی پر ہے اور پاگل خانوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ نفسیاتی امراض کے ماہرین کے پاس مریضوں کا رش ہر وقت لگا رہتا ہے۔ مغربی جرمنی کے ڈپلومہ ہولڈر ایک پاکستانی فزیو تھراپسٹ کا کہنا ہے کہ مغربی جرمنی میں ایک سیمینار ہوا جس کا موضوع تھا مایوسی کا علاج ادویات کے علاوہ کن کن طریقوں سے ممکن ہے۔ ایک ڈاکٹر نے اپنے ایک آرٹیکل میں یہ حیرت انگیز انکشاف کیا کہ میں نے ڈپریشن کے چند مریضوں کو روزانہ 5 بار منہ دھلوائے، کچھ عرصے میں ان کی بیماری کم ہو گئی، پھر ایسے ہی مریضوں کے دوسرے گروپ کے روزانہ 5 بار ہاتھ، منہ اور پاؤں دھلوائے تو مرض میں بہت زیادہ افاقہ ہوا۔ یہی ڈاکٹر اپنے آرٹیکل کے آخر میں اعتراف کرتا ہے کہ مسلمانوں میں مایوسی کا مرض کم پایا جاتا ہے، کیونکہ دن میں کئی بار ہاتھ، منہ اور پاؤں دھوتے ہیں، یعنی وضو کرتے ہیں، اور ایسا صرف وضو سے ہی ممکن ہے۔ وضو میں چہرہ دھونے سے چہرے کا مساج ہو جاتا ہے اور خون کا دوران چہرے کی طرف رواں ہو جاتا ہے، میل کچیل اتر جاتا ہے، چہرہ صاف ہو جاتا ہے اور چہرے کا حسن دوبالا ہو جاتا ہے۔ اندھا پن سے تحفظ۔ آنکھوں کا ایک ایسا مرض جس میں آنکھوں کی رطوبت یعنی اصلی تری کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے اور مریض آہستہ آہستہ اندھا ہو جاتا ہے۔ طبی اصول کے مطابق اگر بھووں کو یعنی آئی بروز کو وقتاً فوقتاً تر کیا جاتا رہے تو اس خوفناک مرض سے تحفظ حاصل ہو سکتا ہے، اور وضو کرنے والا منہ دھوتا ہے اور اس طرح اس کی بھویں تر رہتی ہیں، اور منہ پر پانی کی تری کے ٹھہراؤ سے گردن کے پٹھوں، تھائرائیڈ گلینڈز اور گلے کے امراض سے حفاظت ہوتی ہے۔ اس کے بعد بات آتی ہے کہنیاں دھونے کی حکمتیں۔ کہنی پر 3 بڑی رگیں ہوتی ہیں جن کا تعلق بلا واسطہ دل، جگر اور دماغ سے ہے، اور جسم کا یہ حصہ عموماً ڈھکا رہتا ہے۔ اگر اس کو پانی اور ہوا نہ لگے تو مختلف قسم کی دماغی اور اعصابی قسم کی بیماریاں اور امراض پیدا ہو سکتے ہیں۔ وضو میں کہنیوں سمیت ہاتھ دھونے سے دل، جگر اور دماغ کو طاقت پہنچتی ہے، اور اس طرح انشاءاللہ وہ ان امراض سے محفوظ رہتے ہیں۔ مزید یہ کہ کہنیوں سمیت ہاتھ دھونے سے سینے کے اندر ذخیرہ شدہ روشنیوں سے براہ راست انسان کا تعلق قائم ہو جاتا ہے اور روشنیوں کے ہجوم کے عین بہاؤ کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس عمل سے ہاتھوں کے عضلات یعنی کل پرزے مزید طاقتور ہو جاتے ہیں۔ مسح کرنے کی حکمتیں۔ سر اور گردن کے درمیان شارک واقع ہے اور اس کا تعلق ریڑھ کی ہڈی اور حرام مغز اور جسم کے تمام تر جوڑوں سے ہے۔ جب وضو کرنے والا گردن کا مسح کرتا ہے تو ہاتھوں کے ذریعے برقی روح نکل کر شارک میں ذخیرہ ہو جاتی ہے اور ریڑھ کی ہڈی سے ہوتی ہوئی جسم کے تمام اعصابی نظام میں پھیل جاتی ہے، اور اس سے اعصابی نظام کو توانائی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ مسح کرنے سے گردن کو جب پانی لگتا ہے تو اس سے گردن توڑ بخار میں افاقہ ہوتا ہے، اور یہ کہ انسان لو لگنے سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ اس کے علاوہ جو نفسیاتی ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ مسح کرنے سے گردن کو پانی لگنے سے اور سر کی پشت پر پانی لگنے سے پاگل پن کی بیماریوں میں بہت کمی واقع ہوتی ہے۔ اس کے بعد بات آتی ہے پاؤں دھونے کی حکمتیں۔ پاؤں سب سے زیادہ دھول آلود ہوتے ہیں۔ پہل انفیکشن پاؤں کی انگلیوں کے درمیانی حصہ سے ہی شروع ہوتا ہے۔ وضو میں پاؤں دھونے سے گرد و غبار اور جراثیم
بہہ جاتے ہیں اور بچے کچے جو جراثیم ہوتے ہیں وہ پاؤں کی انگلیوں کے خلال سے نکل جاتے ہیں۔ لہٰذا وضو میں سنت کے مطابق پاؤں دھونے سے نیند کی کمی، دماغی خشکی، گھبراہٹ اور مایوسی جیسے پریشان امراض دور ہوتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ پلیز لائک اور شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس۔